बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाल ही में भारत में एक किताब कल्कि अवतार मोहम्मद साहब के नाम से शाया हुई, जिसने पूरी दुनिया के तीसरे बड़े मजहब यानी हिंदुओं को हिलाकर रख दिया, क्योंकि इस किताब में ये दावा किया गया है कि हिंदुओं की मुकद्दस किताबों में जिस कल्कि अवतार का जिक्र किया गया है वो कोई और नहीं बल्कि मुसलमानों के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हैं। यानी सदियों से हिंदू जिस रहनुमा का इंतजार कर रहे हैं वो आने वाला नहीं है, बल्कि वो अपनी ज़ाहरी जिंदगी जीकर दुनिया से जा चुके हैं। हिंदू यकीन रखते हैं कि बुराइयों के खात्मे के लिए 10 अवतारों यानी पैगंबरों को दुनिया में आना था। बाज़ के नजदीक ये तादाद ज्यादा है। पिछले 3 युग यानी अदवार में उनमें से एक के सिवा सब आ चुके हैं। मौजूदा दौर काली युग है, जिसमें कल्कि अवतार को आखिरी अवतार की हैसियत से आना है। हिंदू अकीदे के मुताबिक ये दौर कई हजार साल पहले शुरू हो चुका है और अभी बहुत मुद्दत तक बाकी रहेगा। हिंदू अब तक कल्कि अवतार या आखिरी नबी के मुंतजर हैं, जिसकी खबर उनकी मुकद्दस किताबों में दी गई है। भगवत पुराण में कहा गया है कि काली युग का एक बड़ा हिस्सा गुजर जाने के बाद लोगों की फितरत गधों जैसी हो जाएगी। वो अपने आप को मादी जिंदगी का बोझ ढोने तक महदूद कर लेंगे। ऐसे वक्त में सच्चाई की हिफाजत के लिए भगवान अवतार भेजेगा। वाज़ेह रहे कि पैगंबर और अवतार हम मायनी अल्फाज हैं। अगर ये किताब किसी मुसलमान भाई ने लिखी होती तो मैं दावे से कह सकता हूँ कि वो मुसन्नफ अब तक जेल की हवा खा रहा होता, या फिर इंतहा पसंद हिंदू उस मुसन्नफ को उसके सारे खानदान को जान से मार देते और घर बार को जला देते। लेकिन खुशकिस्मती से इस किताब का मुसन्नफ पंडित वेद प्रकाश है। वो हिंदू फिरके से ताल्लुक रखता है। वो संस्कृत जुबान में महारत रखने वाले इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से वाबस्ता हैं। वो इस यूनिवर्सिटी के मशहूर और मारूफ मुहक्किक स्कॉलर हैं। पंडित वेद प्रकाश ने अपनी किताब कल्कि अवतार के बारे में अपनी उस तहकीक को भारत देश के तकरीबन 8 नामी गिरामी पंडितों के सामने रखा। उन पंडितों ने उस किताब का मुतालिया और तहकीक करने के बाद ये मान लिया कि किताब में पेश करदा हवालाजात मजबूत और सच्चे हैं। बरहमन पंडित वेद प्रकाश ने अपनी इस तहकीक का नाम कल्कि अवतार रखा है, जिसका मतलब है पूरी कायनात का रहनुमा। हिंदू मजहबी किताबों में एक अजीम लीडर का जिक्र पढ़ने को मिलता है जो कल्कि अवतार के नाम से मशहूर होगा। पंडित वेद प्रकाश ने बड़ी गहरी सोचो विचार और तहकीक के बाद ये लिखा कि उस कल्कि अवतार से मुराद अल्लाह के आखिरी नबी आकाए दो जहां हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, जिनको अल्लाह पाक ने मक्का की सरजमीन में पैदा किया। चनाचे कल्कि अवतार किताब के मुसन्नफ का ये कहना है कि अब हिंदुओं को किसी कल्कि अवतार का इंतजार नहीं करना चाहिए, बल्कि हिंदुओं को इस्लाम कबूल कर लेना चाहिए। हिंदुओं को सुन्नत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक जिंदगी बसर करनी चाहिए, जो कि काफी अरसा पहले इस दुनिया फानी से पर्दा फरमा चुके हैं। इस हवाले से पंडित वेद प्रकाश ने हिंदुओं की मुकद्दस किताब यानी वेद से मदरजा झैल हवालाजात और वजाहत के साथ तहरीर किए हैं। नंबर 1, हिंदुओं की मजहबी किताब वेद में लिखा है कि कल्कि अवतार भगवान का सबसे आखिरी अवतार होगा, जो सारी कायनात को रास्ता दिखाने में मददगार साबित होगा। इन सब कलमात को बयान करने के बाद उस कल्कि अवतार किताब के मुसन्नफ तहरीर करते हैं कि इस पेशन गोई का इतलाक सिर्फ और सिर्फ हजरत मोहम्मद की जात पर होता है। नंबर 2, हिंदुओं की मजहबी किताब वेद जिसमें वेदों का जिक्र है, उनकी पेशगोई के मुताबिक कल्कि अवतार की पैदाइश एक जजीरे पर होगी। वेद की पेशन गोई के मुताबिक ये इलाका जज़ीरतुल अरब ही है। नंबर 3, हिंदुओं की मजहबी किताब में लिखा है कि कल्कि अवतार के वालिद का नाम विष्णु भगत और वालदा का नाम सोमाब होगा। संस्कृत जुबान में विष्णु के मायने हैं अल्लाह और भगत के मायने गुलाम और बंदे के हैं, इसलिए अरबी जुबान में विष्णु भगत के मायने अल्लाह का बंदा यानी कि अब्दुल्ला ही बनता है, जबकि संस्कृत जुबान में सोबाब के मायने अमन के हैं, जिसका अरबी में मतलब आमना ही बनता है। रसूल करीम के वालिद का नाम अब्दुल्ला और वालिदा का नाम आमना बीबी ही है। नंबर 4, वेद किताब में बयान किया गया है कि कल्कि अवतार जैतून और खजूर बहुत ज्यादा इस्तेमाल करेगा। वो सच्चा और ईमानदार और दूसरों पर रहम करने वाला होगा। इस किताब के मुसन्नफ ने तहकीक की है कि ये दोनों फल हजरत मोहम्मद
محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پسند فرمایا کرتے تھے، جبکہ آپ سچے اور پکے ایماندار تھے۔ آپ سے زیادہ سچا نہ کبھی آپ سے پہلے آیا اور نہ ہی بعد میں آ سکتا ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لوگ صادق اور امین کے نام سے پکارتے تھے۔ نمبر 5، ہندوؤں کی مذہبی کتاب وید کے مطابق کلکی اوتار کا تعلق ایک اچھے اور معزز خاندان سے ہوگا۔ اس بات میں سچائی نظر آتی ہے کہ حضور اکرم قریش کے معزز قبیلے سے تعلق رکھتے تھے، جس کی عزت پورا عرب اور شام و عراق بھی کرتا تھا۔ نمبر 6، کلکی اوتار کے مصنف نے لکھا ہے کہ ہماری کتاب میں بیان کیا گیا ہے کہ بھگوان کلکی اوتار کو اپنے ایک خصوصی بندے کے ذریعے سے ایک غار میں پڑھائے گا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ہیں جن کے بارے میں یہ بات بھی درست ثابت ہوتی ہے کہ رسول اللہ مکہ کی وہ عظیم اور واحد شخصیت تھے جن کو خدا نے فرشتے کے ذریعے غار ہیرا میں تعلیم دی۔ نمبر 7، ہندوؤں کے بنیادی عقیدے میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ بھگوان کلکی اوتار کو ایک تیز رفتار گھوڑا عطا فرمائے گا جس پر وہ سوار ہو کر مکمل آسمانوں کی سیر کرے گا۔ مصنف نے یہ بھی مطالعہ کر لیا کہ اللہ پاک نے اپنے پیارے پیغمبر حضرت محمد کو براق پر معراج کی سیر کروائی۔ مصنف کی یہ بھی تحقیق درست ثابت ہو گئی۔ نمبر 8، وید میں یہ لکھا ہے کہ ہم پورے یقین کے ساتھ کہتے ہیں کہ بھگوان کلکی اوتار کا مددگار ثابت ہوگا اور اس کو بے شمار قوت اور معجزات عطا کرے گا۔ ہم کو اس بات کے بارے میں علم ہی ہے کہ اللہ پاک نے حضرت محمد کی جنگ بدر میں کس طرح سے فرشتوں سے مدد کی۔ مشرکین کا مقابلہ کرنے کے لیے بے شمار فرشتے زمین پر بھیجے گئے۔ نمبر 9، ہندوؤں کی ساری دینی کتابوں میں یہ پیشن گوئیاں موجود ہیں کہ کلکی اوتار گھڑ سوار، تیر انداز اور تلوار زنی میں مہارت رکھتا ہوگا۔ اس کتاب کے مصنف پنڈت وید پرکاش نے اس پہلو کو بڑے غور طلب بیان کیا ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ گھوڑوں، تلواروں اور نیزوں کا زمانہ بہت ہی پرانا ہو چکا ہے، وہ زمانہ پہلے ہی گزر چکا ہے۔ اب تو جدید ٹیکنالوجی آ گئی ہے، اب تو جنگ کے لیے ٹینک، توپ اور میزائل جیسے ہتھیاروں کو استعمال میں لایا جاتا ہے۔ اس لیے مصنف لکھتا ہے کہ ہم کس طرح اس جدید دور میں میزائلوں، ہتھیاروں، توپوں، ٹینکوں کے دور میں تلواروں اور نیزوں اور برچھیوں سے جنگ کرنے والے کلکی اوتار کا انتظار کر رہے ہیں۔ اس لیے حقیقت یہی ہے کہ ہندوؤں کی مقدس کتابوں میں کلکی اوتار کے واضح اشارے ملتے ہیں، وہ سب اشارے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ہی ثابت ہوتے ہیں، جو ان تمام حربی فنون میں کامل مہارت رکھتے تھے۔ اس ٹینک، توپ اور میزائل کے دور میں گھڑ سوار، تلوار زنی اور تیر انداز کلکی اوتار کا انتظار کرنا نری حماقت ہے۔ محمد عربی ہی وہ ہستی ہیں جن کے بارے میں قدیم مذاہب کے ماننے والوں کو خود ان کی مذہبی کتابوں سے کھلی خوشخبریاں اور پوری انسانیت کے مسلمان لیڈر کی حیثیت سے تسلیم کرنے کی ہدایت دی جا چکی ہے، جس کی بنا پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت ان کے لیے ہرگز اجنبی نہیں، بشرط یہ کہ وہ اپنی مذہبی کتابوں کی ان گواہیوں سے پوری طرح واقف ہوں، اور ظاہر ہے کہ یہ ذمہ داری پوری امت مسلمہ کی ہے کہ جیسے قرآن کے مطابق اٹھایا ہی اس لیے گیا ہے کہ وہ قیامت تک آنے والے انسانوں کو اس حقیقت سے باخبر کرے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی وہی ہستی ہیں قائد عالم انسانی کی حیثیت سے، جن کی آمد کی خبر ان سے پہلے آنے والے تمام انبیاء دیتے رہے ہیں، اور بڑے پیمانے پر رد و بدل کے باوجود یہ پیشن گوئیاں آج بھی ان کی کتابوں میں موجود ہیں۔ لہٰذا پوری انسانیت کی فلاح و کامیابی نبی آخر الزمان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے پیغام کو مان لینے میں ہی ہے۔